अस्सलाम वालेकुम सब अजीज़ों को, दोस्तों को, चाहने वालों को। मौला हमें भी कामयाबी अता करें और सब जो अजीज़ हैं, चाहने वाले हैं, उनको भी कामयाबी अता करें। देखिए, अगर हौसला हो तो इंसान बड़े से बड़ी मंजिल भी हासिल कर सकता है। उसमें ऐसा कुछ नहीं है कि ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते। ज़िंदगी की कुछ चीज़ें हैं वो अपने जहन में आदमी बिठा ले रहे। काहिलियत ज़िंदगी की बहुत बड़ी दुश्मनी की चीज़ है। वो बीवी के लिए भी दुश्मनी है, औलाद के लिए भी दुश्मनी है, समाज के लिए भी दुश्मनी है। काहिलियत एक बहुत बड़ी बीमारी है और इमामों ने भी इससे नफ़रत की है। जाहिलियत से गुर्बत कहा गया है। गुर्बत का मतलब ये नहीं है कि कोई आदमी ठेला चला रहा है या रिक्शा चला रहा है या कोई मजदूरी कर रहा है तो वो गुर्बत नहीं है, वो मेहनत है। गुर्बत काहिलियत को कहा है। तो इमाम फरमा रहे हैं कि अगर खुदा दो चीज़ें इंसानी शक्ल में पैदा करता तो बाखुदा सबसे पहला कत्ल हमारा यही होता, जाहिलियत और गुर्बत। गुर्बत माने काहिलियत, और जाहिलियत तो बुरी चीज़ है ही। अब मान लीजिए कि ठीक है, गरीबी थी, मजबूरी थी, परेशानी थी, हम नहीं पढ़ पाए, हम उस काबिल नहीं बन पाए, मगर हमें ये तो एहसास होना चाहिए कि क्या चीज़ दुनिया में कीमती है जो हम नहीं कर पाए तो वो अपने बच्चों को कराएं, अपने बच्चों को दें, ताकि वो उस परेशानियों से ना गुजरें जिस परेशानियों से हम गुजरें। हर काम वो नहीं है। हम लोगों ने बहुत दुनिया की हालात लड़े हैं, किया है, मगर एक जज्बा रखा, हौसला रखा, मौला ने मदद की, अल्लाह ने कामयाबी दी। एक दौर था हमारे महल्ले के अंदर बिजली का नाम नहीं था हमारे बचपन में। तो हम लोगों के काम में एक रेशम के डिब्बे आते थे, वो खाली डिब्बे पे मैं शमा लगा के पूरी काफ़ी रात काम सीता था उन शमाओं में। मगर ये था कि मुझे कोई मंजिल है, वहाँ तक जाना है। हालात से लड़ते रहिए, किसी को दोस्त ना समझिए सिवाय खुदा के, कोई दोस्त नहीं है। जो दोस्त हैं तमाम लोग ऐसे आएंगे आपका दोस्त बन के बैठेंगे, तमाम बातें करेंगे, तमाम वो करेंगे, तो उसके बाद में आप ही को नुकसान पहुंचा देंगे, आपको पता नहीं चलेगा। इमाम फरमा रहे हैं तुम्हारे पास जो बैठा हुआ शख्स है वो तुमसे बहुत मीठी मीठी बातें कर रहा है, बड़ी प्यार मोहब्बत की बातें कर रहा है। इमाम फरमा रहे हैं उसको पहचानो, वो तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन बैठा हुआ है। फिर इमाम फरमा रहे हैं एक शख्स वो है जो तुम्हारे पास बैठा है, वो ऐसी बातें कर रहा है जिससे तुम्हें तकलीफ़ हो रही है, तुम्हारी ज़िंदगियों की कमियों को उजागर कर रहा है, तुम्हारी गलतियों को उजागर कर रहा है, उसकी बात तुम्हें तकलीफ़ गुजार रही है। ये समझो कि हमारी ज़िंदगी का सबसे अजीज़ दोस्त हमारे पास बैठा हुआ। तो ज़िंदगी में कहाँ नुकसान है, कहाँ फ़ायदा, बस यही पहचान लीजिए कामयाबी है। झूठ ऐसी सी जगह पे होता है कि इंसान के होश उड़ जाएं। मेरे दरमियान एक चीज़ आई, आप समझ लीजिए कि डॉक्टर मजहर हुसैन साहब की बीवी, उन्हीं ने बताया, डॉक्टर मजहर हुसैन साहब के बेटे का वलीमे का जोड़ा मैंने तैयार किया।
بنایا، سینکڑوں سال پرانا کام کا طریقہ اس میں سلا ہوا تھا، جس طرح کا وہ سوٹ تھا۔ حضرت گنج میں بہت بڑے شو روم کے اندر وہ فوٹو لگا ہوا، اتفاق سے میڈم کی بہن اس شو روم کے اندر چلی گئیں، تو انہیں نے کہا یہ فوٹو کیسا لگا ہوا ہے؟ انہوں نے کہا یہ سوٹ ہم نے بنایا ہے، اور یہ ہم ہی لوگوں کا بنایا ہوا سوٹ ہے۔ اب آپ سمجھ لیجئے کتنا بڑے شو روم کا مالک اور کتنا بڑا جھوٹ بول رہا ہے۔ انہی نے بھی ہم سے کہا کہ نصیر بھائی، آپ کا بنایا ہوا سوٹ حضرت گنج کے بہت بڑے شو روم میں لگا ہوا، اور وہ کہہ رہا ہے ہم نے بنایا۔ کہنے سننے پہ عمل مت کریے، جو دیکھیے اس پر عمل کریے۔ اگر سن بھی رہے ہیں تو صلاحیت سے سمجھیے، یہی سب دنیا کی کامیابی ہے۔ ہر انسان کو، ہر بچے کو سمجھنا چاہیے۔ ابھی مان لیجئے کہ اگر ہمارے گھر کے اندر صلاحیت سے کام لیا جائے گا تو جنت بن جائے گی، اگر صلاحیت نام کی چیز ختم کر دی جائے گی وہی گھر جہنم بن جائے گا۔ تو ایک قصہ آپ کو بتا رہے ہیں، بہت چھوٹے سے ہم تھے تو ہم نے یہ دیکھا کہ دماغ میں ہمارے آیا کہ یہ جو بڑے بڑے پیسے والے لوگ ہوتے ہیں یہ نماز بہت پڑھتے ہیں، تو نماز سے تو کہیں ان کے پاس دولت نہیں آتی ہے۔ تو اب ہمیں بھی تھا کہ کوئی منزل پکڑنا ہے جہاں پہ دولت پیسہ سب ہوئے مگر ایمانداری کا۔ تو میں نے بھی نماز شروع کر دی، مولا کا صدقہ ہے، دھیرے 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 وہ رستے کامیابی کی طرف دکھنے لگے۔ اب جب نماز شروع کی، تھوڑا کامیابی کی طرف بڑھے، تو آج تک نماز چھوڑتے ہوئے ڈر لگتا ہے کہ کہیں واپس نہ چلے جائیں وہاں پہ، کیا پتہ یہ نمازی ہمیں یہاں تک لائی ہو۔ تو نماز بھی ایک بلندی کا طریقہ ہے، نماز اللہ کے قریب لے جانے کا طریقہ ہے، نماز اللہ تک اپنی بات کو پہنچانے کا طریقہ ہے۔ آپ سمجھ لیجیے، اہل بیت کا نام ہم لوگ لیتے ہیں، طریقہ کیا سکھایا انہی نے؟ جب بھی ان کے گھر میں کوئی حاجت ہوتی تھی خدا کے لیے تو پہلے مصلی بچتا تھا، 2 رکعت نماز پڑھی جاتی تھی، پھر اللہ کی بارگاہ میں وہ اپنی بات رکھتی تھی، فوراً اللہ بات کو پورا کر کے اور وہ چیز حاصل کر دیتا تھا جو ان کو خواہش ہوتی تھی۔ یہ اہل بیت نے طریقے سکھائے ہیں۔ کوئی بھی چیز ہے، آپ اللہ کے قریب جائیے، اہل بیت کے قریب جائیے، باقی کسی کی نہ سنیے، ہر انسان اپنے مفاد کی لڑائی اس ٹائم لڑ رہا ہے، یہ آپ سمجھ لیجیے۔ اگر میں بہت مولا مولا کر رہا ہوں، مجھے مولا ہی نہ سمجھیے، دھیرے دھیرے میرے عمل کو پتہ کریے۔ اگر عمل ہمارا بتائے گا کہ میں حسینی ہوں، یا میں نے ادیوگ بنا رکھا ہے حسین کو پیسہ کمانے کے لیے، وہ عمل ہمارا بتا دے گا، تو عمل کی طرف جائیے، صلاحیت سے کچھ نہ کہیے، نہ کچھ بولیے، چاہے جتنا بڑا آدمی ہو، اس کے بارے میں معلومات کریے، اس کا عمل کیسا ہے، وہ عمل بتائے گا کہ وہ کردار کا بڑا ہے یا کردار کا خراب ہے۔ خوش رہیے، اللہ سب کو خوشی کے مقام دے، خوشی کی جگہیں دے، خوشی کے طریقے دے۔ خدا حافظ۔